चोलिस्तान सूबा पंजाब का सबसे बड़ा सहरा, जो सयाहती मंजरनामे में कई हवालों से अपनी हैसियत साबित करता है। हद्दे निगाह तक फैले इस लकोदक रेगिस्तान को मकामी सराइकी ज़बान में रोही भी कहा जाता है, जो खुद में बसने वालों पर कठिन और सब्र आजमा जिंदगी के राज खोलता है। मुहक्किकीन के मुताबिक चोलिस्तान तुर्क जबान के लफ्ज चोल से माखूज है, जिसके मानी रेत के हैं। सोलह 16,300 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला ये सहराई इलाका लाहौर से तकरीबन 500 किलोमीटर और तारीखी शहर बहावलपुर से सिर्फ 30 किलोमीटर की दूरी पर वाक़े है। रेत का ये समुंदर मशरिक में भारत की रियासत राजस्थान और जुनूब में सिंध के सहराए थर से जा मिलता है। रेत हमेशा से चोलिस्तान का हवाला नहीं रही। ये इलाका कभी सब्जे और शादाबी को अपने दामन में समेटे हुए था, जब 4000 साल कबल हाकड़ा नामी दरिया इसे सैराब करता था। दरिया के सूखने पर लहलहाती फसलों, सब्जे और पेड़ों की जगह टीलों और रेत ने ले ली। सासू दे सुरत संभाल चहन मिल पोसी ढोल फकीरे हन टूटा ठिकिया कास जा ना गोदड़ फोल फकीरे दा। चोलिस्तान की आबादी तकरीबन 2 लाख नफूस पर मुश्तमिल है। यहाँ के मकीन आज भी अपनी सदियों पुरानी रिवायात और सकाफत को जिंदा रखे हुए हैं। चोलिस्तान के बासी मट्टी की दीवारों और सरकंडों की छत वाले घरों में रहते हैं, जिसे मकामी तौर पर गोपे कहा जाता है, जो चोलिस्तान की शदीद गर्मी में भी अंदर से ठंडक का एहसास दिलाते हैं। यहाँ के बासी नीम खाना बदोश हैं, जो सदियों से इस अजीम रेगिस्तान को आबाद रखे हुए हैं। चोलिस्तान के बासी मवेशियों के लिए पानी और चारे की तलाश में हमेशा एक से दूसरे मकाम पर मुंतकिल होते रहते हैं। यहाँ पानी हासिल करने का बड़ा जरिया बारिश है, जिसका पानी मुख्तलिफ बारानी तालाबों में जमा करके इस्तेमाल किया जाता है। चोलिस्तान के बासियों के गुजर बसर का बेशतर इन्हिसार मवेशियों की अफजाइश पर है। एक अंदाजे के मुताबिक यहाँ इस वक्त तकरीबन 16 लाख से जायद गायें मौजूद हैं, जबकि इसके अलावा ऊंट भी कमाई का बड़ा जरिया है। इस इलाके की दस्तकारी और बर्तन बनाने का फन भी अपनी मिसाल आप है। गर्ज
ہاتھوں کے کام کا ہنر اور انتھک محنت اس صحرا کے لوگوں کی پہچان اور عظمت کا نشان ہے۔ چولستان میں ماضی کی کئی شکستہ یادگاریں بھی موجود ہیں جو اس علاقے کی عظمت رفتہ کی عکاس ہیں۔ یوں تو چولستان میں 11 قلعے موجود ہیں، لیکن قلعہ دراوڑ اپنی پختگی، وسعت، شان و شوکت اور تاریخی اہمیت کے اعتبار سے لازوال ہے۔ 240 میٹر پر محیط اس چکور قلعے کے 40 برج ہیں۔ تاریخی اوراق کے مطابق اس قلعے کی بنیاد ریاست جیسلمیر کے حکمران رائے چچا بھٹی نے رکھی تھی، جبکہ تقریباً 500 برس قبل دیوراج نے اس کی تعمیر مکمل کی اور اپنے نام کی مناسبت سے قلعے کا نام دیوراول رکھا۔ تاہم وقت کے ساتھ ساتھ قلعے کا نام بگڑ کر دراوڑ مشہور ہو گیا۔ جب بہاولپور میں عباسی نظام حکومت قائم ہوا تو یہ قلعہ نواب آف بہاولپور کی ملکیت ٹھہرا۔ قلعے کا بڑا مرکزی دروازہ خالص لوہے کا بنا ہے۔ مرکزی دروازے سے داخل ہوتے ہی ایک پرانی توپ گزرے وقت کی داستان سناتی دکھائی دیتی ہے۔ یہ قلعہ 1955 تک آباد رہا۔ حوادث زمانہ نے قلعے کی تعمیرات کو شدید متاثر کیا ہے۔ فرش، دیواریں اور محرابیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ جبکہ پچی کاری سے مزین چھتیں اب لٹک کر زمین کو چھو رہی ہیں، تاہم بیرونی طور پر قلعہ اب بھی اسی تمکنت اور شان و شوکت سے کھڑا ہے۔ قلعہ دراوڑ کے ساتھ ہی ایک پرشکوہ مسجد بہاولپور کے عباسی خاندان کے طرز تعمیرات کی داستان بیان کرتی دکھائی دیتی ہے۔ اس مسجد کو شاہی یا عباسی مسجد بھی کہتے ہیں، جسے نواب محمد بہاول خان سوئم نے 1825 میں تعمیر کروایا تھا۔ سفید سنگ مرمر سے بنی اس مسجد کی طرز تعمیر دہلی کے لال قلعے کی جامع مسجد سے مشابہت رکھتی ہے۔ قلعہ دراوڑ کے قریب ہی قبرستان میں عباسی حکمرانوں کے مزارات ہیں، جسے شاہی قبرستان کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔